भाई का सवाल है कि क्या एक तलाक देने के बाद निकाह टूट जाता है या एक मजलिस में 3 तलाक देने के बाद क्या निकाह टूट जाता है या नहीं। तो देखिए, इसका साफ लफ्ज़ तौर पर है कि आप 3 तलाक नहीं भी देते हैं और आप एक ही तलाक देते हैं तो भी आप जो है से वो निकाह से बाहर हो जाएंगे। वो कब, आइए देखते हैं। जैसा कि आपने अपनी बीवी को एक तलाक दे दी है कि मैं तुम्हें तलाक देता हूं, इससे रुजू करने के लिए आपको 3 महीना इंतजार करना पड़ेगा। आम ज़बानों में 3 महीना और खास ज़बानों में जिसको हम 3 हैज़ के नाम से जानते हैं, 3 पीरियड के नाम से। अगर ये 3 महीना के अंदर आप रुजू कर लेते हैं अपनी बीवी से तो आपके निकाह में वो रहेगी। अगर 3 महीना के बाद आप रुजू नहीं करते, रुजू करने का आसान तरीका है, आप उससे बात कर लें या आप कह दें कि मैं तुमको जैसे रखना चाहता हूं, तो ये आपका रुजू हो जाएगा। लेकिन 3 महीना गुजर गया, इसके बाद आप बातचीत नहीं करते हैं या नहीं लाते हैं तो वो निकाह से बाहर हो जाती है। अब वो चाहेगी तो दूसरा निकाह कर सकती है, क्योंकि आपके पास 3 महीना का वक्त था, आपने वो 3 महीना गवा दिया। अब आप 2 तलाक और नहीं देते हैं तो भी वो लड़की जो है से दूसरा निकाह कर सकती है। अलबत्ता अगर लड़का को या लड़की को 1 साल के बाद, 2 साल के बाद, 3 साल के बाद पता चलता है कि नहीं, हमें आ जाना चाहिए, साथ में मिलकर रहना चाहिए, बच्चों की परेशानी हुई कि बच्चे किसके पास रहेंगे, बाप के पास, माँ के पास, वो लड़की निकाह नहीं की है, 2 साल तक के रही वैसे ही रही है ना, दूसरा निकाह नहीं की है, तो लड़का क्या उस लड़की को ला सकता है या नहीं। तो लड़का बिल्कुल ला सकता है, बगैर हलाले का, बगैर दूसरा जगह निकाह करवाए हुए। बस उसको अब दोबारा निकाह उस लड़की से करना पड़ेगा नया देन मेहर के साथ। 3 महीना गुजर गया, अब लड़की भी वो सही बैठी है, लड़का भी वो सही बैठा है। अब लड़का को ख्याल आया, लड़की को भी ख्याल आया 1 साल के बाद, 2 साल के बाद कि नहीं, हमें मिल जाना चाहिए, बच्चों का भविष्य खराब होगा, बच्चों का जो है मुस्तकबिल खराब होगा, है ना। तो अब ये लड़का क्या करेगा, उस लड़की से दोबारा निकाह करेगा नया बैन मेहर के साथ। अगर निकाह करता है तो वो लड़की फिर उसके हक में आ जाएगी। ये पहला मसला। इस मसले पर किसी का इख्तलाफ नहीं है, किसी का नहीं, किसी का इख्तलाफ नहीं, किसी अइम्मा का, किसी इमाम का, किसी भी फिरका का, किसी का इख्तलाफ नहीं है। इख्तलाफ इस बात पर होती है कि एक मजलिस में 3 तलाक, क्या वाकई वो 3 तलाक हो जाती है या एक। देखिए, इस चीज पर हर लोगों का इजमा नहीं है। लोग कहते हैं कि इमामों का इजमा है, इसके अलावा ताबईन का इजमा है। तो इजमा उसको कहते हैं कि कुरान और हदीस की रोशनी में कई हुई बात पर लोगों का इजमा होना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी 3 तलाक को 1 तलाक माना किया। उसके बाद हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर आते हैं, उनके ज़माने में भी, उनके दौर खिलाफत में भी 3 दी हुई एक मजलिस की, यानी एक मजलिस में 3 तलाक दिया हुआ को एक ही माना किया। इसके बाद हज़रत उमर का ज़माना आते हैं, इनके भी दौर खिलाफत के शुरू 2 साल तक के जो है से 3 तलाक को एक ही माना गया। अब ये 3 तलाक को 3 कब माना गया, इसको देखते हैं कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में, इनके दौर खिलाफत में लोग जो है से इसको आम कर दिए, अपने अपनी बीवियों को 3 तलाक दे दिया करते थे, है ना, मजाक उड़ाते थे और ये कहते थे कि अभी तो 1 हुआ है। तो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शरीयत को नहीं बदले। उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं शरीयत नाफिज करता हूँ कि 3 तलाक को जो है से एक मजलिस में दी हुई को मैं 3 मार दूंगा, शरीयत को नहीं बदले। उनका कौल था कि अगर अब कोई, जब लोग आम जबानों में ना इसको आम कर दिए, मजाक सोच लिए, तो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस चीज को कहा कि अगर अब से तुम अपनी बीवी को एक मजलिस में एक मर्तबा में अगर 3 बार तलाक कहते हो तो मैं इसको 3 तलाक मान लूंगा, शरीयत को नहीं बदले, मैं मान लूंगा। तो बहरहाल जब जब जो चीज बिगड़ा,
اس کے وجہ سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے یہ چیز لاگو کی. لیکن اس کے بعد بھی صحابہ کرام کا دور آیا. اس کے بعد کسی صحابہ کرام نے جو ایسے 3 کو 3 مانا ہو آپ ہمیں بتائیں. تو بہرحال ایک مجلس میں 3 طلاق دی ہوئی چیز 1 طلاق مانا جائے گا اس چیز کا. اب یہاں پہ لوگ کہتے کہ نہیں بھائی 3 طلاق، لوگ کہیں گے کہ جیسا کہ یہ سوال جب میرے پاس آیا تھا تو بھائی نے کہا کہ اگر ہم کسی کی ماں کو 3 مرتبہ گالی دیتے ہیں تو وہ 3 ہی کہلاتا ہے، وہ 1 تھوڑی نہ کہلائے گا. اگر کوئی پوچھتا ہے کہ آپ کتنے گالی دیے تو 3 گالی دیے تو وہ 3 ہی کہلاتا ہے. تو یاد رکھیے گا ہر چیز کی مثال جو ہے سے قرآن و حدیث سے جو ہے سے نہیں فٹ کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے آپ کو قرآن و حدیث کی طرف آپ کو آنا پڑے گا. آپ جیسے میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ کسی نے 10 آدمی کو قتل کیا، ایک شخص نے 10 آدمی کو قتل کیا. اب سپریم کورٹ نے اس کا فیصلہ کیا. اب سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ سنا دیا کہ خون کا بدلہ خون، لہٰذا یہ شخص 10 آدمی کا قاتل ہے، لہٰذا اس کو بھی پھانسی کی سزا ہونی چاہیے، یہ اس کے بھی سر قلم کر دینا چاہیے. اب آپ سے میرا سوال یہ ہے کیا یہ انصاف ٹھیک ہے؟ کیا یہ انصاف ہو گیا؟ طلاق کے مسئلے کو ہم ایک گالی کے مثال پر فٹ بیٹھاتے ہیں تو آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا یہ فیصلہ صحیح ہے؟ اور کیا یہ فیصلہ کو لوگ مانتے ہیں؟ ماننے والے مانیں گے، نہیں ماننے والے نہیں مانیں گے. نہیں ہو سکتا نا فیصلہ، کیونکہ وہ قتل کیا تھا 10 آدمی کو اور بدلے میں کتنے جا رہا ہے خون، 1 کو قتل کیا جا رہا ہے. تو لہٰذا یہ فیصلہ تو صرف ابھی 1 آدمی کا ہوا، ابھی 9 آدمی کے قاتل کا خون اس کے اوپر موجود ہے، اس کے اوپر ہے. اب بتائیں کیا اس چیز کا کوئی فیصلہ کر سکتا ہے؟ کیا فیصلہ اس چیز کو کر سکتا ہے؟ تو لہٰذا طلاق کے مسئلے میں کسی دوسرے چیز کا مثال نہیں دیا جا سکتا ہے. ہمارے پاس قرآن ہے، حدیث ہے، فرمان مصطفیٰ ہے، اس چیز کو ہم لے کر کے چلیں. تو بہرحال خلاصہ یہ ہوا رجوع کرنے کا موقع ہونا چاہیے آدمی کے پاس. اگر 3 دیتا ہے تو وہ 1 ہی طلاق کہلائے گا اور اسے چاہیے کہ 3 مہینہ گزرنے سے پہلے اس سے رجوع کر لے. اگر نہیں کرتا ہے تو وہ طلاق 3 مہینہ کے بعد چاہے وہ 1 دے ہو یا ایک مجلس میں 3 دیے ہوں، وہ 3 مہینہ گزر جانے کے بعد طلاق واقع ہو جاتی ہے. لہذا اگر 3 مہینہ کے اندر اگر رجوع کر لیتا ہے، چاہے وہ ایک بار میں 3 دیا ہو یا 100 دیا ہو یا 500 دیا ہو یا 10 دیا ہو، جتنا بھی دیا ہو، اگر ایک مجلس میں جتنا بھی طلاق دیا جائے وہ 1 ہی مانا جائے گا. لہذا ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ 3 مہینہ کے اندر جو ہے رجوع کر لے. اب لوگ بھائی کا سوال تھا کہ مولانا صاحب جو ایسے کہہ رہے ہیں حلالہ کرنے کے لیے. یاد رکھے گا یہ حرام چیز ہے. لوگوں نے حلال چیز کو حرام قرار دے دیا اور حرام چیز کو حلال بنا دیا. یاد رکھیے گا حلالہ نہیں ہو سکتا ہے. جو عالم یہ کہہ رہے ہیں آپ کو کہ ایک مجلس میں 3 طلاق دی ہوگی 3 مانا جائے گا، اب بچی کا حلالہ کیا جائے گا، تو آپ ان سے جا کر کے سوال کیجئے کہ اگر آپ کے بچی کے آپ کے داماد جو ہے اگر ایک مجلس میں 3 طلاق دے دیتے ہیں تو کیا آپ اپنی بیٹی کو حلالہ کرائیں گے؟ بس اتنا سوال کیجئے اور نہیں. پھر دیکھیے اس عالم صاحب کے اس مولوی صاحب کا ریئیکشن دیکھیے، پھر ان کا غصہ دیکھیے کس قدر وہ بوکھلائیں گے. آپ صرف اتنا سوال کیجئے. جو بھی کہتے ہیں کہ آپ کے اب بیوی کا یا آپ کے بچی کا یا آپ کے بہن کا حلالہ کرنا پڑے گا، ان سے صرف ایک سوال کیجئے کہ اگر مولوی صاحب، اگر مولانا صاحب، اگر حافظ صاحب آپ کی بیٹی کو بھی آپ کے داماد اگر ایک ہی مجلس میں 3 طلاق دے دے تو کیا آپ بھی اپنی بچی کا، کیا اپنی بیٹی کا یا آپ کی اپنی بہن کو حلالہ کرائیں گے؟ پھر دیکھیے کیا جواب آتا ہے، اس کے بعد آپ ہمیں بتائیے گا. تو بہرحال اگر آپ ایک ہی مجلس میں 3 طلاق دیے ہو
10 दिए हो, 20 दिए हो, 100 काहे न दिए हो, वो एक ही माना जाएगा, वो एक ही माना जाएगा। अब चाहे तो 3 महीना के अंदर जो है आप जाकर के उससे रुजू कर लेते हैं। ये जो है तलाक का मसला था। अगर आप इसको वाज़ेह तौर पर जानना चाहते हैं तो सूरह बकरा आप जो है पारा नंबर 2 और आयत नंबर जो है 229 जो है पढ़ें। अत्तलाक़ु मर्रतान फ़इम्साकुम बिमारूफ़िन औ तसरीहुम, ये आयतें पढ़ें। फ़इन तल्लक़हा फ़ला तहिल्लु व इज़ा तल्लक़्तुमुन निसा फ़बलग़ना, ये आयत करीमा जो है आप पढ़ें, इसका तर्जुमा पढ़ें तो आपको समझ में आएगा कि तलाक का मसला क्या है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बात जो है पसंद आया होगा।